अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा लेकर आपकी खिदमत के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे आपके मसाइल का हल। ये मसाइल मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, जैसे बच्चों की शादियों में रुकावट होती है, मियाँ बीवी में झगड़ा होता है, अक्सर औक़ात हमारे घरों में बेबरकती बहुत ज़्यादा हो जाती है, औलाद नाफरमान हो जाती है। ये तमाम मसाइल हमारे घरों के हैं और हर घर में कहीं ना कहीं ये मसला मौजूद होता है। इन तमाम मसाइल के हल के लिए आपके सामने प्रोग्राम इस्तिखारा पेश किया जा रहा है, जिसमें हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती सैयद शहबाज सैफ़ी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इनके साथ ही नाज़रीन तशरीफ़ फरमा है मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, नईमी साहब और सैफ़ी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, जो कि आप लोगों के मसाइल का हल बताएंगे। अगर आप लोगों के साथ भी किसी किस्म का कोई मसला है तो आप लोग हमें प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं अपने किसी भी मसले के हल के लिए। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो ख़त के ज़रिए से अपना मसला हमें ख़त के ज़रिए से भेजते हैं, वो जवाबी लिफाफा साथ लाजमी भेजा करें, ताकि बात सही तरह से हो सके, आपको उस जवाबी लिफाफे में आपके मसले का हल बताया जा सके। अक्सर औक़ात कॉलर्स जो हैं वो गिला शिकवा भी कर रहे होते हैं कि जवाब नहीं आया, तो जब आप जवाबी लिफाफा भेजेंगे ही नहीं तो जवाब आपको कैसे हम भेजेंगे। तो ज़रूरी है कि ख़त के ज़रिए से जब आप भेजते हैं अपना मसला हमें लिख कर, तो उसके साथ जवाबी लिफाफा लाजमी भेजा करें। अपने तमाम नाज़रीन और देखने वालों से यही कहूँगी कि नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा जो कि सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों को आसानी के लिए, आप लोगों के मसाइल हल करने के लिए पेश किया जाता है। इसमें आप लोग हमें कॉल कर सकते हैं और अपने किसी भी मसले का हल जान सकते हैं। कॉलर हैं जी, उनसे बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। थोड़ा सी ऊंची आवाज़ में बात करें। कौन है और कहाँ से हैं? मैं सादिया बोल रही हूँ। कहाँ से? सादिया जी। सादिया, कहिए क्या कहना चाहती हैं? मेरे ना 3 बेटे हैं, तो है एक 11 साल का, एक 15 साल का, एक 17 साल का। अच्छा जी। तो दोनों में बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी है और एक तरह गैस के बच्चे गैस ही नहीं सकते ना, तो मुझे बहुत परेशानी है कि अभी तो छोटे हैं, तो मैं उनकी मतलब उनके जो वालिद हैं वो सही नहीं है, तो मुझे ये है कि अब ये आपस में मिलजुल के रहें। और जो पढ़ाने है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो बिल्कुल पढ़ाई नहीं कर रहा कि वो पोजीशन होल्डर बन गया है, तो वो अगर मैं कहती हूँ तो वो ऐसे इग्नोर करता है इस बात को। अच्छा, तवज्जो नहीं देते बच्चे, बात पर तवज्जो नहीं देते, बात नहीं मानते। हाँ जी, नहीं, और लड़ते बहुत हैं आपस में, बिल्कुल लड़ते बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है। और जो हाँ जी, एक जो है ना, तो उसकी ना 35-36 साल की उम्र है। ठीक है। तो जब उसकी भी शादी नहीं, तो जब भी हम आपकी चीज़ कहते हैं ना किसी शादी का, तो कहते हैं कि इसके पीछे ना कोई जिंदगी लगी हुई है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है सादिया, इस हवाले से हम बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। नईमी साहब क्या कहेंगे? बच्चे आपस में लड़ते बहुत हैं, बात नहीं मानते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। मेरी सादिया बहन से गुजारिश है कि सबसे पहले तो ये अपने घर में नमाज का अहतमाम करें, ख़ुद भी नमाज 5 गाना पढ़ें, बच्चों को भी नमाज की जो है वो ताकीद करें और उनसे नमाज़ पढ़ाएँ। इसके अलावा वजीफ़े के लिए 2 हैं। सुबह के टाइम फ़जर की नमाज के बाद सूरह फुरकान की आयत है, रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत आयुनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। ये रोज़ाना 101 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़े। इसका तर्जुमा बहुत प्यारा है, क्या हमारे रब हमें हमारी औलाद और हमारी अज़वाज से आँखों की ठंडक अता फरमा। एक टाइम ये पढ़ा करें, और शाम के टाइम इशा की नमाज के बाद रोज़ाना या अल्लाह या जामिओ या वदूदो 303 बार पढ़कर किसी पानी पे या खाने की चीज़ें दम करके बच्चों को खिला दिया करें। इंशाअल्लाह उनमें प्यार, मोहब्बत, शफ़क़त पैदा हो जाएगी आपस में, और वालिदैन की फरमाबरदार भी हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है जी, जैसे कि सादिया आपको बताया है, आप इस पर अमल कीजिए। इंशाअल्लाह ताला ये बच्चे फरमाबरदार भी बन जाएंगे और आपकी बात भी मानेंगे और आपस में लड़ेंगे झगड़ेंगे भी नहीं। अपने तमाम नाज़रीन और देखने वालों से यही कहूँगी कि जब आप लोग प्रोग्राम में कॉल करते हैं तो पहले अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें, ताकि आपकी आवाज़ आ सके। जब टीवी का वॉल्यूम आपका ऊंचा होता है तो आपकी आवाज़ मुझ तक नहीं आ पाती, जिसकी वजह से अक्सर औक़ात कॉल आपकी ड्रॉप भी हो जाती है और यकीनन इससे कन्फ्यूजन भी होती है आपकी बात समझने में। तो आप तमाम से यही गुजारिश है कि कॉल करने से पहले अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें।
جیسے کہ رمضان کے آخری ایام کا سلسلہ جاری ہے اور میں یہ چاہتی ہوں کہ اس حوالے سے بھی ہم آج کے پروگرام میں بات کریں، لیکن ایک کالر آ چکے ہیں، پہلے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام میڈم، آزاد بات کر رہا ہوں خلابات سے۔ نام کیا ہے دوبارہ بتائیں؟ میڈم آزاد نام ہے، میاں والی خلابات سے بات کر رہا ہوں۔ جی کہیے، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میڈم یہ میں یہ بولنا کہ 6-7 سال ہو گئے میرے پر کوئی مقدمہ چل رہا ہے، وہ ختم نہیں ہو رہا، وکیل وغیرہ رہنمائی ہو جائے۔ مقدمہ چل رہا ہے تو آپ جاننا کیا چاہتے ہیں؟ میڈم یہ کہ ختم نہیں ہو رہا، دن میں لمبا ہوتا جا رہا ہے، پتہ نہیں 6 سال ہو گئے میڈم۔ 6 سال ہو گئے، تو مقدمہ کس چیز سے ریلیٹڈ ہے؟ یہ میڈم میں ایک محکمے میں جاب کر رہا تھا، ان محکمے میں سرور بنا ہوا تھا۔ کوئی ٹرانزیکشن کا، کوئی پیسوں کے لین دین کا مسئلہ ہے؟ جی میڈم۔ اچھا چلیں جی، اس حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ صفی صاحب کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ پیارے بھائی، جہاں تک آپ کے مسئلے کا تعلق ہے، آپ کچھ عرصے کے لیے معمول بنا لیں کہ دن میں ایک مرتبہ جو وقت آپ کو مناسب لگے، اگر ایک ہی مرتبہ مناسب نہ ہو تو 2 بار کر کے بھی آپ سورہ یوسف روزانہ 1 بار پڑھنی ہے آپ نے۔ اگر ایک وقت میں نہیں پڑھ سکتے تو کچھ صبح پڑھ لی، کچھ شام میں پڑھ لی، روزانہ 1 مرتبہ سورہ یوسف پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ اور جب آپ جو ہے نا وہ آپ جائیں پیشی پر، عدالت میں جائیں، تو پھر آپ نے راستے میں حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر یہ پڑھتے ہوئے جانا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت مہربانی فرمائے گا، اگر آپ حق پر ہوئے تو فتح انشاءاللہ آپ کی ہوگی۔ بالکل ٹھیک ہے جی، آپ کو جس طرح سے بتا دیا ہے صفی صاحب نے، آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے حق میں آئے گا فیصلہ، اگر آپ حق پر ہیں تو۔ جیسے کہ رمضان کے آخری ایام کے حوالے سے ہم گفتگو کے سلسلے کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، کیا کہیں گے صفی صاحب؟ جہاں تک اس ماہ مبارک کا تعلق ہے، سارا ماہ مبارک برکت والا ہے، بے شک، اور بالخصوص یہ جو آخری عشرہ ہے اس میں تو خصوصی رحمتیں ہیں، یعنی طاق راتیں ہیں، ان میں پھر لیلۃ القدر ہے، اور پھر مسلمان مرد اور عورتیں اعتکاف کرتے ہیں، مرد حضرات مساجد میں اور خواتین اپنے گھروں میں اعتکاف کا اہتمام کرتی ہیں، اور طاق راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کیا جاتا ہے، اور اگر لیلۃ القدر نصیب ہو جائے تو پھر 1 رات کی عبادت 84 جو ہے نا وہ سال کے برابر ہو جاتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہیں سے آگے بڑھیں گے، پہلے کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ رانا شفیق سیالکوٹ کینٹ سے بول رہا ہوں جی شفیق صاحب کہیے۔ جی میرا جی اپنا والد صاحب کے ٹائم کا نا کیس لگا ہوا عدالت میں نا، تقریباً 50 سال ہو گیا ہمیں کیس لڑتے تھے نا۔ اچھا جی۔ تو بس وہ طریقے پڑتی ہیں، بس فائنل نہیں ہو رہا ہمارا نا، مطلب کہ یہ الاٹمنٹ تھی جب انڈیا سے آئے، جب سے ہمارے مطلب کہ الاٹمنٹ ہمیں ملی تھی یہاں پہ، اس کے بعد میں 30 سال کے بعد یہ پھنس گئی، اور اس کے بعد ہم 50 سال ہو گئے کیس لڑتے ہیں۔ اچھا تھوڑا سا یہ بتا دیں، جو آپ کے والد صاحب کا کیس چل رہا ہے یہ کس چیز سے ریلیٹڈ ہے؟ جی والد صاحب کا فوٹو ہو گیا، میں لڑ رہا ہوں کیس نا۔ نہیں آپ ہی کر رہے ہیں، لیکن کیس کس چیز سے ریلیٹڈ ہے؟ کیس ہے ہماری الاٹمنٹ، جب انڈیا سے آئے نا، انڈیا کے بدلے میں جو جگہ ادھر ملی تھی نا ہمیں الاٹمنٹ گھر جائیداد سے متعلق۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے شفیق صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا، اس حوالے سے ہم ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں۔ جی کیا کہیں گے اس حوالے سے نیمی صاحب؟ بھائی اس سے گزارش یہ ہے کہ جب صبح نکلتے ہیں عدالت جانے کے لیے، جس دن ان کی پیشی ہوتی ہے، تاریخ ہوتی ہے، مقدمے پیش ہونے جاتے ہیں، جیسے کہ مفتی صاحب نے بتایا تھا، تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر اس کا وظیفہ کرتے رہا کریں، پڑھتے جائیں، کھلا پڑھتے رہیں بغیر تعداد کے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر۔ اس کے علاوہ روزانہ 1 بار سورہ یوسف کی تلاوت کیا کرے، انشاءاللہ اللہ کریم ان کو جو ہے وہ فتح ابھی کامرانی عطا فرمائے۔ بالکل ٹھیک ہے، کیس کے حوالے سے جیسے کہ آپ کو نیمی صاحب نے شفیق صاحب سمجھایا ہے، آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ جو ہے یہ بہت جلد حل ہو جائے گا۔ یقیناً جیسے کہ ہم پروگرام استخارہ جو کہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اس میں آپ اپنے کسی بھی مسئلے کے حل کے لیے پروگرام میں کال کر سکتے ہیں، آپ کو آپ کے مسئلے کا حل قرآن و حدیث کی روشنی میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے خوبصورت اور
पाक नामों के ज़रिए से हल बताया जाता है। साथ ही साथ वो तमाम लोग जो अपने किसी मसले में या किसी चीज़ में आप रिश्ता करने जा रहे होते हैं तो आप ये जानना चाहते हैं कि इस्तिखारा करवा लें कि क्या ये रिश्ता हमारे लिए बेहतर होगा, नहीं होगा, करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, उसके लिए भी आप लोग कॉल्स कर सकते हैं। और साथ ही साथ बहुत से ऐसे सवालात होते हैं जिसमें हम कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं कि इसका क्या जवाब होगा दीन के मुताबिक, शरई बहुत से ऐसे मसाइल होते हैं जिसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप लोग हमारे प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं और उसके हवाले से डिटेल से आपको आपके मसाइल का हल भी बताया जाता है। अपने तमाम नाज़रीन और देखने वालों से यही कहूँगी कि जैसे कि प्रोग्राम इस्तिखारा में आपके साथ हम कॉल्स पर बात भी कर रही होती हैं, आप लोगों की कॉल्स आ रही होती हैं जिसमें आपको मसाइल का हल बताया जाता है और साथ ही साथ रमज़ान के हवाले से भी हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं। यकीनन जैसे कि हमें अभी सैफ़ी साहब ने समझाया भी है। नईमी साहब क्या कहेंगे, रमज़ान के यकीनन पूरा महीना ही बड़ा बाबरकत है लेकिन अब कुछ ही आयाम रह गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक का महीना अल्लाह की तरफ से एक पैकेज अनाउंस हुआ है कि जिसमें आप नफल पढ़ते हैं तो फ़र्ज़ का सवाब मिलता है, फ़र्ज़ पढ़ते हैं तो 70 फ़राइज़ या इससे ज़्यादा का सवाब मिलता है। और उसका आखिरी अशरा जिसको इत्कुम मिनन नार कहा गया है, जहन्नुम से आज़ादी का अशरा कहा गया है, इसका इस वक्त वो अशरा चल रहा है और इस अशरे में हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने रब से जो है वो पनाह मांगनी चाहिए जहन्नुम की आग से। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार का वजीफ़ा करना चाहिए, इबादत करनी चाहिए, इसमें ताक़ रहते हैं। और लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, जिसको वो लैलतुल क़द्र मिल गई तो वो 1000 महीनों से अफजल वो रात होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा ताक़ रहते हैं। जो 23 और जो है वो 21 की रात गुजर के आगे 27वीं की रात आने वाली है तो तमाम 25वीं की रात जो है वो आने वाली है। इन रातों में हमने 29वीं की जो रात है इबादत करनी है। अपनी ज़िंदगी के जो हमसे नमाज़ें रह गई हैं, हमसे नमाज़ें छूट गई हैं, हम नहीं पढ़ सके किसी वजह से, उनकी क़ज़ा करनी है। इसके अलावा कुरान पाक की तिलावत करनी है क्योंकि कुरान पाक की तिलावत के बारे में भी रब ने इरशाद फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान। ये वो बाबरकत महीना है कि इसमें अल्लाह ताला ने कुरान को नाज़िल फरमाया, नज़ुल कुरान का महीना है। तो जश्न कुरान भी इसी महीने में मनाया जाता है, जश्न नज़ुल कुरान भी मनाया जाता है। तो कुरान की तिलावत करके, कुरान के हमने जो तर्जमे के साथ पढ़ के अपने रब के अहकामात पे ज़्यादा से ज़्यादा अमल करके थोड़े वक्त में ज़्यादा लेने के लिए हमें रमज़ान की रातों को इबादत करनी है। क़ियामुल लैल का जो है हमने अपना वतीरा बनाना है कि हम रातों को जागें, अल्लाह ताला की इबादत करें, नमाज जो है वो बार बार पढ़ें, नवाफल पढ़ें। तहज्जुद की नमाज जो है आम ज़िंदगी में तो हम नहीं पढ़ सकती, तहज्जुद की नमाज बड़ी लाडली नमाज होती है। बिल्कुल ठीक है, तहज्जुद की नमाज बड़ी लाडली नमाज होती है। यहीं से आगे बढ़ेंगे, एक कॉलर हैं, पहले उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कौन है और कहाँ से हैं? जी बाजी लाहौर से खलील बात कर रहा हूँ। जी खलील साहब। बेटी की आंखें नहीं ठीक। बेटी का क्या नाम है? बिस्मा। और उम्र कितनी है? उम्र 12 साल। ठीक है, आंखें नहीं ठीक, क्या हुआ है आंखों को, थोड़ा डिटेल से बताएं। बाकी ये कह रहे हैं कि इसकी आंखों लाइन ड्रॉप हो चुकी है। खलील साहब आपके टीवी का वॉल्यूम ऊंचा था, यकीनन अब आपकी लाइन ड्रॉप हो चुकी है। जहाँ तक आपका मसला समझ में आया है उस हवाले से हम रहनुमाई ले लेते हैं। सफ़ी साहब क्या कहेंगे? अब सही तरह वाज़ेह तो नहीं हुआ कि प्रॉब्लम मौसमी है या वक्ती है या मुसलसल कोई मसला है। तो कुरान पाक की एक आयत है, मैं अर्ज़ कर देता हूँ, उसे पढ़ना शुरू कर दें। जो भी मसला हुआ इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेहरबानी फरमाएगा। सूरह काफ है 26वें पारे में, उसका आखिरी रुकू है। उस आयत का एक जुमला इन्होंने पढ़ना है, फ़कशफ़ना अनका ग़िताअका फ़बसरुकल यौमा हदीद। ये पढ़ के उंगली के पुरों पर दम करके आंखों पे फेरना है। ठीक है। ये दिन में 3 मरतबा दम करना है और हर बार 3 मरतबा फूंक मारनी है। इन 3 मरतबा ये आयत पढ़नी है, पढ़ के उंगली के पुरों पर फूंक मार के आंखों पे फेरना है। अव्वल आखिर 3-3 बार दुरूद पाक पढ़ लें। इंशाअल्लाह ये शुरू करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेहरबानी फरमाएगा, आंखें ठीक हो जाएंगी। बिल्कुल ठीक है खलील साहब, जैसे कि आपको बताया है सफ़ी साहब ने, इस पर अमल कीजिए। बिस्मा की आंखों का जो भी मसला है, डिटेल से तो हम नहीं सुन पाए, आपकी कॉल लाइन ड्रॉप हो गई, लेकिन जो भी मसला होगा इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा।
जैसे कि नईमी साहब हम बात कर रहे थे तहज्जुद की नमाज के हवाले से कि तहज्जुद की जो नमाज है वो बड़ी लाडली नमाज है, बहुत लाडली इबादत है। एक बुज़ुर्ग लिखते हैं मन तलबल उला सहर लयाली, जिसने बुलंदियों का जो तलबगार हो, जो अरूज चाहता हो, जो अपनी ज़िंदगी में कमाल हासिल करना चाहता हो, जिसके एम्स और गोल्स बड़े हों, उसको चाहता है कि वो अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करे, तो वो सहरी को जो है जागना अपनी आदत बना ले। सहरी के टाइम जो तलबा हमारे तालिबात और तलबा सुन रहे हैं, उनसे कहना चाह रहे हैं कि जो सबक आपको याद करने में दिक्कत पेश आती है, मुश्किल पेश आती है, अपना वतीरा बना के देखें, सहरी के टाइम याद करें, सबक भूलेगा ही नहीं इंशाअल्लाह रहमान। ज़हन फ्रेश होता है, उस वक्त रब की रहमत जो है आसमान दुनिया से नीचे आकर आवाज़ें लगा रही होती है, दुआएं जो है सदाएं लगा रही होती है कोई मुझसे मग़फ़िरत मांगने वाला उसे मैं मग़फ़िरत दूँ, है कोई मुझसे रिज़्क़ मांगने वाला उसे मैं रिज़्क़ दूँ, है कोई मुझसे बुलंदियाँ मांगने वाला उसे मैं बुलंदियाँ दूँ। जो भी दुआएं उस वक्त में करें। और तहज्जुद की नमाज़ मैं अर्ज़ कर रहा था, बड़ी लाडली इबादत है, आप करके देखिए उसे करने में कितनी चाशनी मिलती है, कितना सुकून मिलता है, और उसके बाद दुआएं भी मांग के देखें, दुआएं भी बड़ी जल्दी से कबूल होती हैं। लिहाजा रमज़ानुल मुबारक के चंद अयाम पीछे रह गए हैं, न जाने अगले साल ज़िंदगी में हमें ये माह मुबारक नसीब होगा या नहीं होगा, लेकिन इतना बड़ा रब का पैकेज कि नफल के सवाब जो है वो फ़र्ज़ के बराबर, फ़र्ज़ का सवाब 70 या उससे ज़्यादा फ़राइज़ के बराबर, और आखिरी अशरा जो जहन्नुम से आज़ादी का अशरा है, सब मिलकर अपने रब से जहन्नुम की पनाह मांग लें। आइए आप मिलकर अपने मुल्क की खुशहाली की दुआएं मांगें। हमारे जो बहन भाई इस मूजी मर्ज़ में मुब्तला हो चुके हैं, उनकी शिफा की दुआ मांगें। हम अपने मुल्क की तरक्की की दुआ मांगें, अपने रब से वादे करें, अपने रब से तौबा करें कि हम आइंदा जिन जिन गुनाहों की वजह से हम पर अजाब आ रहे थे, हम वो गुनाह नहीं करेंगे। नाप तोल में कमी की बीमारियाँ हम छोड़ दें, हम मिलावट की चीज़ें जो हैं वो बनाना छोड़ दें। सिर्फ़ कुरान जो है हमें तालीमात देता है, हमने उस पर अमल करके रब की रहमत लेनी है। वो लोग रब की रहमत के मुस्तहिक नहीं हो पाते जो ऐसे बाबरकत महीनों में भी जराइम जो है वो बढ़कर करते हैं। अगर ऐसे महीनों में, ऐसी बाबरकत घड़ियों में रब की इबादत का सवाब ज़्यादा है, तो ऐसे महीनों में अगर हम रब की नाफरमानी करेंगे तो उस पर पकड़ भी सख्त होगी। लिहाजा हमें सबको मिलकर अपने रब के यहाँ जो है वो रुजू इल्लाह करना है, रब की तरफ राग़िब होना है, और उसकी जो है रहमतों का जो है वो हमने तलबगार बनना है। और इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला ज़रूर हम सब का जो है वो हामी नासर होगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आपके पास एक दफ़ा जबरील अमीन हाज़िर हुए तो बड़े परेशान हाल थे, उनके चेहरे पे जो उन्हें नज़र आ रहा था, आपको जो आपके यहीं से हम वाक़े को आगे कंटिन्यू करेंगे। कॉलर हैं, पहले उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? मैं चकवाल से तनवीर बोल रहा हूँ। जहांगीर? तनवीर जी, तनवीर साहब कहिए। ये मैंने अपने बेटे के बारे में पता करना था, निशान तनवीर नाम है, तो BSc उसने किया, आगे इसके लिए पता करना था कि ये आगे पढ़ना इसके लिए बेहतर है या जॉब करना बेहतर है? आपने ये पता करना था कि पढ़ना बेहतर है या? जी ठीक है, जॉब करना बेहतर है या पढ़ना बेहतर है, ये जानना चाहते हैं। तो इनकी पढ़ाई कंप्लीट हो गई है? पढ़ाई BSc अभी कंप्लीट की है। ठीक है, चलें ठीक है जी, इस हवाले से हम बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। क्या कहेंगे इस हवाले से सफ़ी साहब? पहली बात तो ये है कि जहाँ तक ऐसा कोई मामला हो तो उसमें इस्तिखारा ज़ाती तौर पे कर लेना चाहिए। इंसान जो चाहे अपनी आँखों से ख़ुद देख लेता है, उस पर उसका दिल भी मुतमईन होता है और जहन भी उस बात पे टिक जाता है। तो आपके लिए मशवरा अगर आप पूछते हैं तो वो ये है कि आप नमाज इशा के बाद, तरावी के बाद 2 रकात नमाज़ पढ़ें इस्तिखारा के लिए, और उसके बाद आप उर्दू में ही ये जुमले कह लें कि मेरे बेटे के लिए आगे फ्यूचर में क्या बेहतर है। अगर आपको जो है ना वो ख्वाब में इशारा मिल जाएगा। बाकी जॉब की ट्राई करें, पाकिस्तान में इतनी जल्दी जॉब तो मिलती नहीं है, जॉब की ट्राई भी करते रहें और तालीम भी जारी रखें। और तालीम को तो नहीं रोकना चाहिए, कहीं पे भी जाके उसे कंटिन्यू रखा जाए और जॉब की ट्राई भी शुरू कर ली जाए। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अपनी मदद को शामिल हाल फरमाएगा। बिल्कुल ठीक है जी, जैसे कि तनवीर साहब आपको समझाया क्या है, इंशाअल्लाह ताला जो बेहतर होगा वो आपके सामने आ जाएगा। कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, मैं बात कर रहा हूँ। नाम दोबारा बता दें। अपना नाम बता दीजिए। जी ताहिर बात कर रहा हूँ। ताहिर बात कर रहे हैं। ताहिर साहब कहाँ से कॉल कर रहे हैं? जी मैं चकवाल से बात कर रहा हूँ। चकवाल से, कहिए क्या कहना चाहते हैं?
जी मैं अपना इस्तेखारा करवाना चाहता हूँ। जी, किस बारे में इस्तिखारा करवाना है आपको? कोई समझ नहीं आती कि मैं जो है ना हर वक्त जिस्म में दर्द रहता है, ज्यादातर सीने में दर्द रहता है। जिस्म में हर टाइम दर्द रहता है? हाँ जी, ज्यादातर जो सीना है ना इसमें दर्द रहता है। अच्छा, तो आपने इस हवाले से डॉक्टर से राब्ता हाँ किया? जी, तो बाकी मैं डॉक्टरों के पास जाता हूँ, वो कहते हैं आपको कोई मसला नहीं है, बीमारी नहीं है। ठीक है, तो दर्द आपके पूरे जिस्म में है? हाँ जी ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी ताहिर साहब, इस हवाले से हम राय ले लेते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। नईमी साहब क्या कहेंगे? ताहिर भाई से गुजारिश है, सबसे पहले तो बावज़ू रहा करें और नमाज की पाबंदी किया करें। इसके अलावा जैसे आपने इन्हें मशवरा दिया कि सबसे पहले अपना मेडिकल चेकअप करवाएं। अगर मुझे जैसे समझ आ रही थी इनकी बात की, शायद ये कह रहे थे मुझे सीने में दर्द रहता है, तो सीने में दर्द दो वजह से हो सकता है, या तो उनको कोई जो है वो उनके लंग्स में कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, या उनको कोई हार्ट प्रॉब्लम है। तो इस तरह अपना रेगुलर चेकअप करवाएं किसी अच्छे डॉक्टर से। बाकी रूहानी वजीफ़ा इनके लिए ये है कि रोज़ाना सुबह की नमाज के बाद 11 बार सूरह फातिहा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के अपने जिस्म के ऊपर दम कर लिया करें। और जब भी कोई चीज़ जो है वो खाने पीने लगें तो बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मास्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, ये पढ़ के खाया करें। इंशाअल्लाह रहमान इनको जो है वो सुकून मुयस्सर आ जाए। बिल्कुल ठीक है जी ताहिर साहब, जैसे कि आपको नईमी साहब ने समझाया है, आप इस पर अमल कीजिए। आपके जिस्म का जो दर्द है ये इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट कॉलर, अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? जी। मोहसिन सदाकत गुजरात से बात कर रहा हूँ। नाम दोबारा बता दें। मोहसिन सदाकत। मोहसिन जी, मोहसिन साहब कहिए क्या कहना चाहते हैं? जी मेरा तकरीबन शादी को 9 साल हो गए, अभी तक औलाद नहीं हुई। अच्छा जी, ठीक है। आपने मोहसिन साहब डॉक्टर से राब्ता किया है? जी फिलहाल तो नहीं किया। अभी तक नहीं किया? अच्छा चलें, आप डॉक्टर से भी राब्ता कीजिए, प्रॉपर चेकअप अपना करवाइए, टेस्ट करवाइए, जैसे डॉक्टर आपको समझाएं उस पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। रूहानी इलाज के लिए हम बात कर लेते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। सफ़ी साहब क्या कहेंगे? एक वजीफ़ा तो मैं बताऊंगा लेकिन ईद के बाद, क्योंकि नफली रोज़े होते हैं उसमें, तो अभी तो रमज़ान मुबारक चल रहा है, फ़र्ज़ी रोज़े हैं जी। अभी आप ऐसा करें कि दोनों मियाँ बीवी दिन में एक मरतबा सूरह मरियम इसे तिलावत करना शुरू कर दें, और साथ में या खालिकू या बारिऊ, ये अल्लाह ताला के अस्माए गिरामी हैं, इन्हें मुसलसल रोज़ाना कम अज़ कम 3 तस्बीह की आप दोनों में से हर एक पढ़ें जी। ये मामूल बनाएं। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाएगा। ईद के बाद फिर ये रब्ता करेंगे तो इंशाअल्लाह डिटेल में इनको एक वजीफ़ा है जो कि नफली रोज़ों के साथ होता है, वो अर्ज़ करेंगे। आप अल्लाह की बारगाह में दुआ भी करते रहें, ये दिन दुआ के हैं। रमज़ान मुबारक का अशरा आखिरी अशरा है और आखिरी अय्याम है, तो जब कोई मज़दूर मज़दूरी कर लेता है तो उसे उसका अजर मिलता है जी। तो आप अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से मांगें, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको औलाद की नेमत से ज़रूर नवाजेगा। बिल्कुल ठीक है जी, जैसे आपको बताया है मोहसिन साहब, इस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको बेहतरीन साले औलाद अता फरमाएंगे। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन है और कहाँ से हैं? जी मैं खावर अब्बास बात कर रहा हूँ जी, जंग से। जी खावर अब्बास साहब कहिए क्या कहना चाहते हैं? जी मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि आपके पास माशाल्लाह काफी खूबसूरत और आलिम दीन शख्सियतें बैठी हैं जी। मेरा भी सलाम हो आप लोगों को जी। तो दूसरी बात ये है जी कि मेरी कॉल ना काटिएगा, बहुत प्यासा हूँ। एक सवाल मेरे पास है, मुझे बच्चे ने किया था, मेरे बेटे ने। अच्छा कि खाना काबा जो है ना, किबला अव्वल जो है ये बैतुल मुकद्दस यरूशलेम वाला है या ये मक्का शरीफ वाला है? और इसके बाद ये बताना है आपने कि अगर ये है तो इसको किबला अव्वल क्यों कहा जाता है? अगर ये किबला अव्वल है तो ये किस नबी के दौर में बना है? अल्लाह पाक ने किस नबी को हुक्म दिया था इस किबला बनाने का? ठीक है, बिल्कुल। अगर मेरी कॉल ना काटे तो मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, तो ज्यादा मेरे अंदर जो सवाल है मैं थोड़ा प्यासा मेरी हूँ। बात सुनिए खबर साहब, आपका सवाल हमारे पास आ गया है। अब हम यकीनन आपकी लाइन ड्रॉप होगी, अब आप टीवी पर इस सवाल का जवाब बैठ के सुनिए कि हमारे अलामा हजरात इसका क्या जवाब देते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। क्या कहेंगे इस हवाले से नईमी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई ने ये सवाल किया कि ये जो खाना काबा है
یہ جو ہے وہ قبلہ اول ہے یا بیت المقدس قبلہ اول ہے؟ دیکھیں مسلمانوں کا کچھ دیر کے لیے قبلہ جو ہے بیت المقدس رہا ہے، لیکن پہلے قبلہ جو ہے خانہ کعبہ تھا. کچھ مہینوں کے لیے جو ہے وہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھی گئیں. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کے نبی کی خواہش ہوئی کہ ہمارا جو ہے وہ قبلہ خانہ کعبہ کو ہی ہونا چاہیے، چونکہ آپ کے جد امجد حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا قبلہ جو ہے وہ بھی بیت اللہ ہی تھا، اور جو ہے وہ ہمیشہ سے وہی چلتا آ رہا تھا. تو پھر اللہ کے نبی کی اس خواہش کو اللہ تعالیٰ نے مد نظر رکھتے ہوئے نماز کے دوران جو ہے وہ اس کی وہی نازل فرمائی، اور نماز کے دوران ہی جو ہے وہ قبلہ چینج ہوا. جس مسجد میں قبلہ چینج ہوا اس مسجد کو ہے وہ مسجد ذی قبلتین بھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے. تو جو ہے وہ چینج ہوا. قبلہ اول جو ہے وہ کچھ دیر کے لیے ہمارا مسلمانوں کا قبلہ جو ہے بیت المقدس رہا ہے، لیکن اس سے پہلے بھی جو ہے وہ خانہ کعبہ ہی تھا، اور بعد میں اب تک ہمیشہ کے لیے خانہ کعبہ ہی جو ہے وہ قبلہ رہے. بالکل ٹھیک ہے جی. یقیناً خاور صاحب آپ کے سوال کا جواب آ گیا ہے، آپ نے سن لیا ہوگا. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تھوڑا سا اونچی آواز میں بات کریں اور اپنا نام بتا دیجیے. جی السلام علیکم، میں لاہور سے بات کر رہی ہوں، فریدہ. فریدہ لاہور سے. جی فریدہ کہیے کیا کہنا ہے آپ کو؟ جی میری جی کل بھی بات ہوئی تھی، میں ایکچولی اپنے بیٹے کے حوالے سے بات کرنا چاہتی ہوں. جی کیجیے. جی ان کا جی میں نے جہاں پہ اپنی بچی اپنے بیٹے کے لیے تلاش کی ہے وہ ان کا نام ہے قرۃ العین. اچھا قرۃ العین ٹھیک ہے جی. اور میرے بیٹے کا ہے جی وجاہت. بالکل آپ کی کال آئی تھی کل. جی جی. تو میں ایکچولی استخارہ میں نے رات سے شروع کی ہے، مجھے رات کو کچھ نہیں کوئی بھی ابھی نہیں، 3 دن کا مجھے مولانا صاحب نے بتایا کہ کرنا ہے. جی رات میں نے پہلا دن تھا میں نے کیا، آج دوسرا دن میں کروں گی. اور میں اس کے علاوہ بھی کسی سے کروا سکتی ہوں کہ نہیں؟ ٹھیک ہے بالکل اس کا جواب ہم لے لیتے ہیں. یہ تھوڑا سا مجھے بتا دیں کہ آیا یہ بیٹے کا نام میں نے بتایا ہے، بیٹی کا بھی، تو وہ آپس میں یہ میچ کریں گے، میں کروں گی کیا کے لیے بہتر ہوگا؟ چلیں ہم اس حوالے سے فریدہ صاحبہ بات کر لیتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے. سیفی صاحب کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ قرۃ العین وجاہت کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے، اور استخارے کے حوالے سے بھی بتا دیجیے. جہاں تک انہوں نے سوال کیا نا کہ کسی اور سے استخارہ کروا لیں، تو بہترین طریقہ تو یہ ہے جو کل آپ کو بتایا گیا کہ آپ 3 دن استخارہ کریں. استخارہ ہوتا ہی 3 دن ہے. پہلے دن اگر اشارہ مل جائے تو ٹھیک، ورنہ 3 دن تک آپ انتظار کریں اور مسلسل اسے کرتی رہیں. جہاں تک آپ نے ہم سے پوچھا ہے تو آپ اپنے طور پہ چھان پھٹک کر لیں. ویسے تو مناسب لگ رہا ہے، ہمارے استخارے کی نظر میں مناسب لگتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ کر کے آپ اللہ کا نام لیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ مہربان. آپ کو لگتا ہے کہ یہ مناسب ہے رشتہ؟ بالکل ٹھیک ہے فریدہ صاحبہ، آپ کو اشارتاً سیفی صاحب نے بھی بتا دیا ہے، اور باقی آپ کو جو طریقہ کار بتایا گیا 3 دن کا، ابھی 1 دن ہوا ہے، باقی 2 دن پڑے ہیں. آپ اس کو بھی کمپلیٹ کیجئے، اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو اشارہ بھی ہو جائے گا اور آپ کو کلیئر ہو جائے گا. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ جی میں نسرین لاہور سے بول رہی ہوں. کیا نام ہے دوبارہ سے بتائیں؟ نسرین. نسرین جی. نسرین کہیے. میرا بیٹا ہے 27 سال کا. اچھا جی. تو اس کے لیے وہ اس کو کوئی کام شام بھی نہیں مل رہا اور وہ بیٹھا سوچتا رہتا ہے، تو شادی کے لیے بھی نہیں مانتا. وہ کیا نام ہے بیٹے کا؟ جی محمد سلمان. محمد سلمان. جی جی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور کچھ کہنا ہے آپ کو؟ بس یہی سوال ہے آپ کا بیٹے سے متعلق؟ جی جی بیٹے کے بتا دیجیے. ٹھیک اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا نسرین صاحبہ، آپ نے سوال رکھا ہے، اس کا جواب ہم لیتے ہیں نعیمی صاحب سے. نعیمی صاحب کیا کہیں گے ان کے بیٹے کے لیے؟ میرا نسرین بہن سے گزارش یہ ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں میں پتہ نہیں کیوں رجحان بن گیا ہے کہ ہم سے ہر کوئی جاب کرنا چاہتا ہے، حالانکہ جاب میں جو ہے وہ معیشت کا بہت کم حصہ جو ہے وہ پایا جاتا ہے. معیشت کا جو 90% ہمارا جو شیئر ہے وہ کاروبار میں ہے. جی. چاہے چھوٹے سے چھوٹا کاروبار ہو یا بڑے سے بڑا کاروبار ہو، ایک چائے بیچنے والا، ایک جوتے پالش کرنے والا، ایک جس نے باہر ٹھیلا لگایا اور سبزی بیچنے والا بھی ایک 17 گریڈ کے افسر سے زیادہ انکم کما لیتا ہے. تو کیوں نہ ہم جو ہے وہ اپنے بچوں کو کاروبار کی طرف لے کے آئیں. ٹھیک ہے، لہٰذا کوشش کریں بچوں کو گھر فارغ بیٹھنے کی بجائے ان کو ذہن بنائیں کہ وہ کاروبار کریں، چاہے چھوٹا کاروبار کریں. اس کے علاوہ وظیفہ ان کے لیے یہ ہے کہ یہ روزانہ 333 بار یا اللہ
یا نافع ہو یا وکیل ہو پڑھ کر جو ہے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کریں، اور کسی چیز پہ دم کر کے پانی پہ یا کھانے کی چیز پہ بیٹے کو کھلا بھی دیا کریں، انشاءاللہ جو ہے وہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کوئی ضرور وسیلہ بنا دے گا اور کارساز ہے مالک بہترین انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے جی نسرین صاحبہ، جیسے کہ آپ کو آپ کے بیٹے کے متعلق سمجھا دیا ہے، آپ اس پر عمل کیجئے۔ کالر ہیں جی، السلام علیکم۔ لائن جو ہے وہ ڈراپ ہو چکی ہے۔ اپنے تمام ناظرین اور دیکھنے والوں سے یہی کہوں گی کہ آپ لوگ پروگرام میں کالز کر رہے ہیں اور یقیناً اپنے مسئلے مسائل کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ آپ کو آپ کے مسئلے مسائل کا حل جو بتایا جا رہا ہے وہ قرآن پاک کی آیات کے ذریعے سے، قرآن پاک کی صورتوں کے ذریعے سے اور اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ذریعے سے مسائل کا حل بتایا جا رہا ہے، جس سے یقیناً آپ لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں اور ہوتے آ رہے ہیں۔ یقیناً ناظرین، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر زندگی سے متعلق ہر مسئلے، ہر بیماری اور ہر مشکل، ہر الجھن کا حل بیان فرمایا ہے۔ ہماری اس سے دوری ہے جس کی وجہ سے ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ کس سچویشن میں، کس معاملے میں، کس پریشانی میں ہمیں کیا کرنا ہے اور کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے۔ آپ ایک واقعہ سنا رہے تھے نبی صاحب۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین حاضر ہوئے تو ان کے اوپر جو ہے پریشانی کے آثار تھے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا ہے جبریل کیا وجہ ہے تم مجھے پریشان دکھائی دے رہے ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ، میں نے اللہ سے گزارش کی تھی کہ مجھے جہنم کا جو دکھایا جائے، تو میں نے اسے دیکھ کے آیا ہوں، جہنم کا نظارہ کر کے آیا ہوں، اس کو دیکھ کے آیا ہوں۔ تو اللہ کے نبی نے پوچھا اس میں کیا دیکھا آپ نے؟ طویل حدیث ہے۔ آپ نے عرض کیا یا رسول اللہ اس کے 7 درجے تھے، سب سے نیچے درجے میں جو ہے منافقین تھے، اس سے اوپر مشرکین تھے، ایسے پڑھتے پڑھتے اس سے اوپر جو ہے وہ یہودی تھے، اس سے اوپر عیسائی تھے، تو آخری درجے میں کون تھا؟ اس پہ آ کے آپ خاموش ہو گئے۔ ٹھیک ہے، آخری درجے پر کون تھا؟ یہاں پر آ کے خاموشی ہو گئی۔ یہیں سے آگے بڑھیں گے۔ کالر ہیں جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ بیٹا میرا باہر تھا، کل انہوں نے نام بتا دیں مجھے، بٹوے چ تویز ایک نکلیا ہے، نام بتا دیں مجھے۔ پھر وہ کہنا میں واپس آ جاؤں گا، کوئی دسو کے بارے گھر بھی لڑائی جھگڑا بہت رہتا۔ نام بتا دیں مجھے۔ میرا نام مقبول فاطمہ ہے۔ مقبول فاطمہ۔ عرفان سلیم۔ بیٹے کا کیا نام ہے؟ عرفان سلیم۔ اچھا، یہ جو تعویذ نکلا ہے یہ کہاں سے نکلا ہے جی؟ جی وہ کہتا ہے میں کافی عرصے سے بٹوا اپنے لاکر میں رکھا تھا۔ لاکر میں رکھا ہوا تھا؟ ہاں جی، ادھر ڈیوٹی کرتا ہے نا زیرین بٹوے میں، ادھر لاکر جو ہوتا ہے نا اس لاکر میں رکھا تھا بٹوا۔ اچھا، آپ نکالا ہے تو اس میں دیکھا ہے تو بات سے پوچھا ہے۔ ابھی آپ جاننا کیا چاہتی ہیں؟ اس پہ میرا بھی نام لکھا ہے مقبول فاطمہ اور بیٹے کا بھی لکھا ہے۔ اس کے اوپر لکھا ہوا ہے جی، تو گھر میں لڑائی جھگڑا بھی بہت رہتا ہے ہمارے۔ چلیں ہم اس حوالے سے رہنمائی لے لیتے ہیں جی۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے جی۔ آپ بتا دیجئے نہیں صاحب۔ جی بہن کی پوری بات سمجھ نہیں، مجھے لگ رہا ہے جیسے وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کے بیٹے کا وائلٹ گم ہو گیا شاید نا۔ نہیں، ان کا سوال یہ ہے کہ والیٹ انہوں نے لاکر میں رکھا ہوا تھا، اس کے اندر سے تعویذ نکلا ہے جس کے اوپر مقبول صاحبہ کا بھی نام ہے، ان کے بیٹے کا بھی نام ہے، اور گھر میں لڑائی جھگڑا بھی بہت زیادہ ہے جی۔ تو وظیفہ ان کے لیے یہ ہے، ایک تو روزانہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد 11 بار معوذتین قرآن پاک کی جو آخری 2 صورتیں ہیں سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ پڑھ کر اول خط روشی پڑھ کے یہ خود پہ بھی اور اپنے بچوں پہ دم کر دیا کریں، اور اس کے علاوہ رات کو سوتے وقت جو ہے یہ آیت الکرسی کا حصار کر لیا کریں۔ 3 بار آیت الکرسی اول خط روشی کے ساتھ پڑھ کر اپنی انگلی سے اپنے پورے گھر کا حصار جو ہے کر دیا کریں، انشاءاللہ ان کا گھر جو ہے وہ ہر قسم کی شر سے محفوظ رہے گا۔ جہاں تک اس تعویذ کا تعلق ہے تو میں گزارش کرتا ہوں، میں نے اس تعویذ کو آپ دودھ کا گلاس لے کر اس میں گھول کے کسی نہر میں یا دریا میں کسی ایسی بہتی ہوئی جگہ میں نا اسے بہا دیں، اور جو وظیفہ علامہ صاحب نے بتایا ہے اسے کریں۔ اگر ممکن ہو تو ایک جوابی لفافے کے ساتھ خط بھیج دیں۔ انشاءاللہ یہ جو وظیفہ علامہ صاحب بتا رہے تھے یہ شروع کریں، اس سے انشاءاللہ اس کا دل لگے گا جہاں پہ وہ بتا رہا تھا، اور انشاءاللہ اللہ مہربانی فرمائے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، سیفی صاحب نے بھی رہنمائی کر دی اور نعیمی صاحب نے بھی۔ نعیمی صاحب واقعہ کمپلیٹ کیجیے جی۔ تو سب سے جو اوپر والا درجہ تھا جسے پہلا درجہ کہا جا سکتا ہے جہنم کا، اس پہ آ کر وہ حضرت جبرائیل امین خاموش ہو گئے، تو اللہ کے نبی نے پوچھا جبریل اس میں نہیں بتایا اس میں کون تھے؟ تو جبریل امین عرض کہ یا رسول اللہ اس میں آپ کے امت کے گناہ گار تھے۔ یہ عرض کرنے کا موقع تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے
اتنے پریشان ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور آپ رونا شروع ہو گئے۔ روایت میں ملتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن مسلسل صرف مسجد میں نماز پڑھانے کے لیے آتے، اس کے علاوہ اپنے حجرہ مبارک میں چلے جاتے اور جا کر گڑ گڑا کر رو رو کر اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کی بخشش کی دعائیں مانگتے کہ اللہ تعالیٰ میری امت بھی کیا جہنم میں جائے گی، انہیں بخش دے مالک، انہیں بخش دے، میرے امت کے گناہ گاروں کو بخش دے، دعا کرتے رہے۔ اس کے علاوہ کسی سے بات تک نہ کرتے، صحابہ کرام دروازہ نوک کرتے، دروازہ کھٹکھٹاتے، اندر آنے کی اجازت چاہتے، جواب تک نہ ملتا۔ آخرکار صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی صاحبزادی، آپ کی لخت جگر سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے عرض کیا۔ آپ حاضر ہوئیں اور آپ کو اندر جانے کی اجازت ملی۔ آپ نے جا کے پوچھا ابا جی کیا بات ہے، سب اب پریشان ہیں آپ کی موجودہ حالت سے دیکھ کر۔ تو پھر اللہ کے نبی نے آپ کو یہ واقعہ سنایا اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہے پریشان نہ ہوں، آپ کا رب آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ جس وقت تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں آپ کے امتیوں کی آپ کی شفاعت سے جو ہے وہ بخشش کرتا رہوں گا۔ ہمیں اپنے نبی کی شفاعت کی بھی دعا مانگنی ہے، اپنے رب کے رحم اور فضل و کرم کی دعا بھی مانگنی ہے، لیکن ساتھ ساتھ جس نبی نے ہمارے لیے اتنے رو رو کے دعائیں مانگی، اتنی گڑ گڑا کے اپنے رب سے 3 دن غاروں میں جا کر رو رو کے دعائیں مانگی، اس نبی کے دین پہ بھی عمل کرنا ہے، ان کی لائی ہوئی تعلیمات کو بھی اپنانا ہے، ان کے بتائے ہوئے جو طریقہ کار ہیں، آپ کی سنن ہے، ان کو بھی اپنانا ہے۔ ہمیں اپنے اندر رحم کا مادہ بھی پیدا کرنا ہے۔ من لم یرحم صغیرنا ولم یؤکر کبیرنا فلیس منا، جو چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا، بڑوں کی عزت اور توقیر نہیں کرتا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، یہ بھی آپ نے فرمایا ہے۔ صحیح، بالکل۔ جی کالر ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ عمران بات کر رہا ہوں لاہور سے۔ جی عمران صاحب کہیے۔ میں نے نا اپنے نا نوکری کے لیے پوچھنا تھا، میں نا نوکری کرتا ہوں لیکن اسکول میں تبادلے کے لیے پوچھنا تھا، میرے لیے بہتر ہوگا تبادلہ؟ تبادلہ کروانا چاہتے ہیں؟ تبادلے کے لیے میں نے وظیفہ پوچھنا ہے۔ میں نے مجھے آپ کی بات نہیں سمجھ میں آ رہی، آواز بہت آپ کی کلیئر نہیں آ رہی ہے۔ تبادلہ کرانا چاہتے ہیں، ٹرانسفر؟ جی یہ کرنا چاہتا ہوں، بیکن ہاؤس میں صدر کام کرتا ہوں، اس کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں میں۔ بیکن ہاؤس میں کام کرتے ہیں اور تبادلے کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، ٹھیک؟ اور دوسرا میں نے والدہ صاحب کو پوچھنا پڑے گا۔ جی والدہ صاحب کی طبیعت خراب رہتی ہے بڑی۔ تھوڑا سلو آواز میں بات کیجیے، کیا پوچھنا ہے والدہ کا؟ ان کی طبیعت خراب رہتی ہے۔ دوسرا سوال، والدہ کی طبیعت خراب رہتی، کیا نام ہے والدہ کا؟ بشیرہ بی بی۔ عمر کیا ہے ان کی ہے 55 سال۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ سے یہی کہوں گی عمران صاحب کہ آپ ان کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں، پراپر ٹریٹمنٹ کروائیں، روحانی علاج کے لیے ہم بات کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ سیفی صاحب کیا کہیں گے؟ پہلے تو تبادلے کے حوالے سے بتا دیجیے۔ پیارے بھائی آپ ایسا کریں کہ روزانہ دن میں کسی بھی وقت 200 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین یہ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اگر آپ کے حق میں بہتر ہوا تو تبادلہ ہو جائے گا۔ اور جہاں تک آپ نے والدہ کے صحت کے حوالے سے سوال کیا ہے تو آپ یہ کریں کہ صبح فجر کی نماز کے بعد آپ خود گھر میں ہوتے ہیں تو آپ یا کسی کی ڈیوٹی لگائیں کہ سورہ یاسین شریف مبین کے ساتھ پڑھنی ہے اور پڑھ کے پانی پہ دم کر کے سارا دن وہ پانی والدہ صاحبہ کو پلانا ہے، انشاءاللہ اللہ رب العزت انہیں شفا عطا فرمائے گا۔ اور جس طرح آپ نے انہیں بتایا ہے کہ میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی ضروری ہے، ڈاکٹر کے پاس آپ ضرور جائیں اور ان کا چیک اپ ضرور کروائیں تاکہ پتہ چلے جسمانی طور پہ کیا تکلیف ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یقیناً عمران صاحب آپ ڈاکٹر کے پاس بھی جائیے، ٹریٹمنٹ بھی کروائیے، اور یقیناً یہ بہت ضروری ہے، روحانی حل جو ہے وہ آپ کو بتا دیا ہے سیفی صاحب نے۔ کالر آ گئے جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ رانا شریف بول رہا ہوں، سیالکوٹ سے جی۔ رانا شریف؟ ہاں جی، شفیق۔ رانا شفیق سے پہلے بھی آپ کی کال آئی ہے؟ ہاں ابھی میں نے کی تھی کال، اصل میں میرا سا مسئلہ ہے، روحانی مسئلہ ہے، میرے اوپر نا جنات کا سایہ ہے۔ آپ کو کس نے کہا کہ آپ کے اوپر جنوں کا سایہ ہے؟ اصل میں نا باہر تھا میں جاپان تھا، وہاں سے مجھے یہ لے کے چیزیں آئی ہیں ذرا پاکستان میں لے کے آئی ہیں، تو آپ نے سہارا کر کے بتائیں ذرا، میرا مسئلہ ابھی بھی ہے۔ کل بھی مجھے خواب آئی ہے، ایک عورت آئی ہے، وہ مطلب کہ نا تو اس طرح کی خوابیں بہت آتی ہیں رات کو، مجھے نا بہت سو نہیں سکتا۔ آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جنات کا سایہ، کیا محسوس ہوتا ہے؟ میں جاپان میں تھا، میں اپنے گھر میں، وہاں میں نے مطلب
काम चेंज किया, मैंने घर किराए पे दिया, उसमें मतलब कि 3 माह मुझे जो ना नींद नहीं आई घर में ना। तो उसके बाद में मुझे एक औरत जो है ना मेरे साथ आके मेरे साथ लेटी है, वो नजर आई है मुझे ना, उसने बातें की मेरे से। तो फिर मैं मतलब कि पाकिस्तान आया यहाँ से भी आगे 20-22 साल हो गए, तो फिर मेरे पीछा नहीं छोड़ते। चले ठीक है राना साहब, इस हवाले से हम बात कर लेते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राना शफीक, आपने कॉल की है। नईमी साहब क्या कहेंगे? सबसे पहले तो शफीक भाई से गुजारिश ये है कि कोशिश किया करें अपने जिस्म और कपड़ों को हर वक्त पाक रखा करें और बावजू रहा करें। दूसरा, रात सोते वक्त जो है अपने जिस्म पे 3 बार आयतुल कुर्सी पढ़ के अवला खदूशी पढ़ के दम कर लिया करें और अपने जिस्म पे और अपने घर में हिसार उंगली के साथ जो है उसका बना लिया करें आयतुल कुर्सी पढ़ के। और इसके अलावा रोज़ाना किसी एक टाइम पे सूरह फलक और सूरह नास अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ कुरान पाक की जो आखिरी 2 सूरतें हैं जिन्हें मुआवज़तैन कहा जाता है, इनको पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करें। इसके अलावा बाकी जो इनका मामला इनके थोड़ा पेचीदा है तो अपना डिटेल सेंड करें लेटर में, अपना नाम, अपनी वालदा मोहतरमा का नाम, अपनी तारीख़ पैदाइश, सारा कुछ जो है वो ख़त लिखें और उसमें साथ जाबिर हाफ़िज़ के साथ देख के उसमें फिर इनका हिसाब लगा के आदात के हिसाब से या नजुम के हिसाब से देख के फिर बता दिया जाएगा कि क्या इनका मामला है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जैसे कि नईमी साहब ने आपको बताया है, जब आप ख़त लिखेंगे तो साथ जवाबी लिफाफा लाजमी भेजिएगा ताकि आपको डिटेल से उसी जवाबी लिफाफे में आपके मसले का हल भी बताया जाए और जो भी मुनासिब होगी उस टाइम गाइडलाइन वो भी आपको दी जाए। अपने तमाम नाज़रीन और देखने वालों से यही कहूँगी कि आप लोग प्रोग्राम में कॉल्स कर रहे हैं जनाब, आप बिल्कुल कीजिए। ये प्रोग्राम इस्तिखारा जो कि आपके सामने पेश किया जा रहा है, ये किसी किस्म का कोई पेड कॉन्टेंट नहीं है, ये अल्लाह की रज़ा के लिए प्रोग्राम फ़ी सबीलिल्लाह आपके सामने पेश किया जाता है, जिसमें आप लोग अपने मसाइल का हल भी जानते हैं और जो उलमा हज़रात और मुफ्ती हज़रात हमें ज्वाइन करते हैं वो भी फ़ी सबीलिल्लाह यहाँ पर अल्लाह की रज़ा के लिए आप लोगों की मदद के लिए तशरीफ़ लाते हैं ताकि आप लोगों के मसाइल को हल किया जा सके। जी सफ़ी साहब, जहाँ तक आपने बात की है यकीनन ऐसा है। तो मेरे भाई जो जेन्युइन प्रॉब्लम हो, अगर इस तरह डिटेल में जैसे बात थी भाई राना शफीक साहब की, अगर ये ख़त लिख दें ऐसे मामलात में, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो डिस्कस करने वाली नहीं होती, प्रोग्राम ऑन एयर जा रहा होता है, तो आप ऐसे मसाइल को कोशिश किया करें, ख़त लिख दिया करें, जवाब में आपको उसका हल बता दिया जाए। बिल्कुल ठीक है जी, कॉलर है उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? शमीम अख्तर दीपालपुर से। क्या नाम है आपका? शमीम अख्तर। शमीम अख्तर दीपालपुर से। जी शमीम अख्तर, कहिए। जी मेरा मसला ये है कि मेरा जो दिमाग है ना उसके कोई मसला है, ऐसा बीमारी का है कि वो घर में इस्तेमाल करने नहीं देता, बच्ची बनता जो भी है ना बेटी के साथ लड़ाई रखता है। आपकी बात समझ में नहीं आ रही है शमीम साहिबा, दोबारा से बताएं अपना मसला। जी मेरा दिमाग है ना जी, वो है ना घर में है ना उसको कोई बीमारी है, ऐसी बीमारी है कि वो घर में फ्रिज चलाए या पंखा चलाए ना लड़की, ना कोई काम करता हो, वो उनका टेंशन नहीं रखता, बंद कर देता है। पता नहीं क्या मसला हो। क्या नाम है आपके दामाद का? उसका साजिद नाम है। अच्छा, वो कोई काम काज नहीं करते और घर में टेंशन देते हैं? हाँ टेंशन इतना देता, 2 बेटियां की शादी हो रही है कि हमें दूसरी बेटी को भी टेंशन देता। ठीक है, इतनी ज़्यादा देता है। ठीक है शमीम साहिबा, इस हवाले से हम बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। नईमी साहब क्या कहेंगे? शमीम बहन से गुजारिश ये है कि अपने उस दामाद के लिए उसको ज़हनी प्रॉब्लम बता रहे हैं ना, ज़हनी मर्ज़ है कोई, एक तो रोज़ाना वो ख़ुद अगर पढ़ लें तो बहुत अच्छी बात है, या अल्लाह या शाफ़ी या सलामु, या अल्लाह या शाफ़ी या सलामु, ये 333 बार पढ़ लिया करें। और इसके अलावा जो है शमीम साहबा ख़ुद उनके लिए पढ़ना चाहती हैं तो रोज़ाना या अल्लाह या वकीलु या वदूदु, या अल्लाह या वकीलु या वदूदु, ये 333 बार पढ़ के अवला दुरूद शरीफ पढ़ के उनके लिए दुआ भी कर दिया करें। हो सके तो किसी चीज़ पे दम करके उन्हें खिला दें, अल्लाह करीम उनका दिल भी लगा देगा इंशाल्लाह, और उससे घर में आपस में सब बच्चों से, सब घर वालों से उल्फत और प्यार भी उसे पैदा हो जाएगा इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको शमीम साहिबा बताया है, आपके दामाद के हवाले से आप इस पर अमल कीजिए, इंशाल्लाह ताला वो ठीक हो जाएंगे। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन है और कहाँ से हैं? मैं बुरेवाला से बाजी बात कर रहा हूँ, बिलाल मेरा नाम है। बिलाल आपका नाम है, बुरेवाला से। बिलाल साहब कहिए क्या कहना चाहते हैं?
میری والدہ کی طبیعت جو ہے نا وہ بہت خراب ہے جی. پہلے جو ہے نا ان کو کچھ چیزیں نظر آتی تھی, وہ نا پہلے گر گئی اور ان کے چولہے کی ہڈی ٹوٹ گئی. اوہو. تو وہ ہم نے آپریشن کروایا, تو اب جو ہے نا وہ ان کا جو پیچھے سارا جسم جو ہے نا پیچھے سے ڈل گیا ہے. اچھا جی, ٹھیک. تو مفتی صاحب سے پوچھنا ہے تو کوئی ورد بتا رہے ہیں ہمیں. اور میرا بھی جو کوئی کاروبار ہے نا, کوئی بھی کاروبار کرتا ہوں تو وہ چلتا نہیں ہے, بس خراب ہو جاتا ہے, بس ایسے سار گئی ہوں. اچھا, والدہ کا نام بتا دیں. بلکہ بی بی. عمر کتنی ہے؟ عمر ان کی تقریباً 77. ٹھیک ہے, 77. ٹھیک ہے بلال صاحب, ہم اس حوالے سے بات کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں کال کی ہے. سیفی صاحب, پہلے تو ان کی والدہ کے لیے بتا دیجئے. جہاں تک ان کی بات کا تعلق ہے تو یقیناً دعا گو ہیں ہم ان کے لیے جی. عمر کا بھی ظاہر وہ حصہ ہے, ذوف بھی ہے, اور پھر ساتھ میں مسائل ایسے ہیں. اللہ رب العزت اپنے حبیب پاک کے صدقے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ طیبہ طاہرہ کے صدقے اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کو صحت عطا فرمائے. پیارے بھائی, آپ ایسا کیا کریں, دن میں کسی بھی وقت سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کے, اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. پانی پہ دم کر کے وہ پانی والدہ کو بار بار پلایا کریں. اور جو آپ نے اپنے کاروبار کے لیے بتایا تو یا وہابو یا رزاقو, یہ اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی ہیں. دن میں ان کو لا تعداد آپ پڑھیں, اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. 1000 2000 مرتبہ 3000 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں. آپ اسے مسلسل پڑھیں, انشاءاللہ آپ کے رزق کے اسباب اللہ رب العزت بنا دے گا. بالکل ٹھیک ہے ناظرین, پروگرام استخارہ کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے. نعیمی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, سیفی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے. پروگرام کے اختتام پر ہم روزانہ دعا کرتے ہیں, تو آج بھی سیفی صاحب دعا کروا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. یا رب العالمین, آج کی اس وزم کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. جن ہمارے بھائی بہنوں نے رابطہ کیا, میرے مولا ان کے جتنے بھی مسائل ہیں, جو بیمار ہیں میرے مولا انہیں شفا عطا فرما. آمین. یا اللہ, جو اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہیں میرے مولا بچوں کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا. آمین. میرے مولا جو بچے بچیوں کے رشتوں کو لے کر پریشان ہیں میرے مولا نیک اسباب پیدا فرما. آمین. یا رب العالمین, جو بیمار ہیں بیمار کربلا جناب سیدنا امام زین العابدین کے صدقے اور وسیلے سے سب کو شفا عطا فرما. جو تنگ دست ہیں میرے مولا ان کی تنگ دستی دور فرما. بے روزگاروں کو رزق حلال نصیب فرما. بے عملوں کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرما. اس عشرہ نجات میں ہمیں اپنے مالک سے گڑ گڑا کر دعائیں کرنے کی, اپنے وطن کے استحکام کے لیے دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما. اپنے مالک کو منانے کی توفیق عطا فرما. یہ وبائی جو صورتحال ہے, اس سے رب کائنات ہمارے وطن کو, پوری دنیا کو, امت مسلمہ کو رب کائنات محفوظ فرمائے. یا رب العالمین, اپنے حبیب پاک کے صدقے جو اس وبا کی وجہ سے دنیا فانی سے پردہ کر گئے ہیں, یا اللہ تمام مسلمانوں کی کامل مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند سے بلندتر فرما. یا رب العالمین, ہمارے وطن کی رونقیں ہمیں واپس نصیب فرما. یا رب العالمین کریم, اقل تحیت و ثنا کے صدقے ہم سب کے حال پہ رحم و کرم فرما. خدایا بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ, اگر دعوتم رد کنی ور قبول, منو دست و دامان آل رسول. وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رسول اللہ.